मुस्लिम खवातीन के साथ हिजाब मामले पर बोली महबूबा मुफ्ती। हिंदुस्तान एक सेकुलर मुल्क है, इस पर जाफरानी रंग हावी नहीं हो सकता है। हदबंदी कमीशन जल्द ही एसोसिएट मेंबरान को अबूरी रिपोर्ट कर सकता है पेश। अरकान के एतराजात के बाद ही रिपोर्ट का मसवदा पब्लिक में आएगा। हदबंदी कमीशन की तौसी मुद्दत 6 मार्च 2022 होगी खत्म। श्रीनगर और शुमाल व जनूब में हल्की बर्फ व बारिशें। आज और कल मजीद बर्फ व बारां की पेशगोई। 8 फरवरी तक मौसम अबर आलोद रहने का इम्कान, महकमे मौसमियात। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सफर के 4 बजे हैं। आप गुलिस्तान के श्रीनगर स्टूडियो से बराह रास्त स्पेशल रिपोर्ट देख रहे हैं। मैं हूं आपका मेजबान रऊफ फारूकी। स्पेशल रिपोर्ट में सबसे पहले बात करेंगे, साबिका वजीर आला व पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती आज लार गांदरबल गई थी। साबिका वजीर मरहूम काजी अफजल की अहलिया जिनका इंतकाल पिछले दिनों हुआ था, उनके घर ताजियत के लिए गई थी। इस मौके पर उन्होंने मीडिया के नुमाइंदों से भी बात की। और श्रीनगर में जो कल पिछले दिनों वाक़ा पेश आया, जहां पे एक लड़की को पर एसिड अटैक किया गया है, इस हवाले से भी महबूबा मुफ्ती ने बात की। उन्होंने कहा कि जो भी लोग इसमें मुलव्वस हैं उनको सख्त से सख्त सजा देनी चाहिए, क्योंकि आइंदा इस तरह के वाक़ात रोनुमा न हो सके। और इसके साथ साथ उन्होंने कश्मीरी असासों के हवाले से बात की। उनका कहना था कि जम्मू कश्मीर के असासों को बीजेपी जो है वो लूट रही है। उन्होंने इल्जाम लगाया बीजेपी पर। महबूबा मुफ्ती ने बताया कि 370 खत्म करने के बाद जम्मू कश्मीर की आवाम को अपने कुदरती वसाइल से भी महरूम किया जा रहा है, क्योंकि नाले सिंध की बात करें या मुख्तलिफ जो यहाँ पे नाले हैं, वहाँ पे जो लोग रेत या बाजी निकाल रहे थे कश्मीर के लोग, उनको अब नहीं निकालने दिया गया है, क्योंकि बाज़ाब्ता तौर पर अब सरकार ने टेंडर्स इस हवाले से इजरा किए हैं और बाहर की कंपनी को वो टेंडर दिया है। इस मामले को लेकर महबूबा मुफ्ती ने बात की। चलिए, एसिड अटैक के हवाले से भी महबूबा मुफ्ती ने बात की और उन्होंने कहा कि जो भी लोग इसमें मुलव्वस हैं उनको सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए, क्योंकि आइंदा इस तरह के वाक़ात इस वादे कश्मीर में, इस पिरवर में रोनुमा न हो। इस हवाले से उन्होंने कहा कि जो भी लोग मुलव्वस हैं उनको सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए। बहुत बुरा है कि वो बिल्कुल ही हैवानियत की मिसाल है। और अच्छा है कि वो जो उसमें मुलव्वस थे उनको अरेस्ट किया गया। उनको सख्त से सख्त सजा दी जानी चाहिए, क्योंकि वो बच्ची जो है इस वक्त भी अस्पताल में है, बहुत बुरी हालत में है वो। तो ऐसे लोगों को सख्त से सख्त सजा दी जानी चाहिए, ताकि आने वाले वक्त में। राजस्थान और दूसरी जगहों पर मुस्लिम खवातीन के साथ हिजाब मामले पर भी महबूबा मुफ्ती ने बीजेपी को तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान एक सेकुलर मुल्क है और यहाँ पे इस तरह की पॉलिसी जो है वो नहीं चल सकती है। ये मुल्क के मुफाद के खिलाफ है। यहाँ अलग अलग मजहब के लोग रहते हैं, अलग अलग लिबास, अलग अलग जबानें हैं, उसी वजह से ये मुल्क जिंदा है। ये हिजाब पे इस तरह बैन लगाना मैं समझती हूँ ये गलत है। हर एक इंसान को हक है। हमारे यहाँ जो राजस्थान दूसरी जगहों पे औरतें घूंघट निकालती हैं, इसका कतई मतलब नहीं है कि आप उनको घूंघट निकालने से मना करेंगे, पर्दा करती है। हर एक मजहब में पर्दा करने का अपना अपना तरीका होता है, तो मैं समझती हूँ बहुत गलत है। मीडिया नुमाइंदों के साथ महबूबा मुफ्ती ने बात करते हुए ये भी कहा कि नाले सिंध के हवाले से उन्होंने कहा, क्योंकि यहाँ पे जो कश्मीरी आम मजदूर है वो नाले सिंध से रेत निकाल रहे थे, बाजी निकाल रहे थे और उनके घर का गुजारा चल रहा था। इस पे उन्होंने कहा कि बीजेपी सरकार ने जो यहाँ कश्मीरी आवाम के असासे हैं उनको भी लूट लिया है और इल्जाम लगाया महबूबा मुफ्ती ने कि 370 खत्म करने के बाद कश्मीरी जो अवाम के जो कुदरती वसाइल हैं उनसे भी उनको महरूम किया जा रहा है। ये खाली यहाँ नाले सिंध की बात नहीं है, आप जम्मू में देखिए, कश्मीर में कहीं भी देखिए, जितने भी हमारे नाले हैं
जहां हमारे बेरोजगार, जहां हमारे गरीब लोग काम करते थे, उसमें बाजरी, उसमें रेत निकालते थे और अपना रोजगार चलाते थे। बदकिस्मती से जब से 370 खत्म हो गया है, इसके ठेकेदार भी बाहर से आए हैं और बाहर से बड़े बड़े लोगों को ठेका मिला है। वो यहाँ इसको जो रेत, बाजरी, हर चीज यहाँ से लेके जाते हैं, मगर जो यहाँ की असल रहने वाले हैं, जिनका इस पे हक है, उनको इससे बिल्कुल ही महरूम किया गया है, जिसकी वजह से यहाँ बेरोजगारी दिन ब दिन और बढ़ रही है। रोजगार तो दे नहीं पाते हैं, मगर जो लोगों के पास रोजगार है उससे भी लोगों को महरूम किया। नाज़रीन, आप स्पेशल रिपोर्ट देख रहे हैं। जरा बात करेंगे आप हदबंदी कमीशन के हवाले से भी, क्योंकि हदबंदी कमीशन की बात करें तो जो रिपोर्ट है वो इसी महीने जो एसोसिएट मेंबरान हैं उनके सामने पेश की जाएगी। उसके बाद अरकान के एतराज़ात के बाद ही इस रिपोर्ट का मसवदा जो है वो सामने आएगा। और हदबंदी कमीशन की बात करें तो जो तौसी मुद्दत है हदबंदी कमीशन की वो 6 मार्च 2022 है, और ऐसा नहीं लग रहा है कि 6 मार्च 6 तक ये जो हदबंदी कमीशन के पास जो रिपोर्ट है वो मुकम्मल हो सकती है, क्योंकि बहुत जो मामलात है उस पर अभी जो है काम करना बाकी है। इस बीच में इलेक्शन की भी अफवाहें चल रही है। कई लोगों का कहना है कि मार्च अप्रैल में इलेक्शन हो सकते हैं, कई ये भी कह रहे हैं कि जून जुलाई में हो सकते हैं। तो क्या कुछ असल हकाइक है, इस पे हम बात करेंगे। हमारे सीनियर साथी सनम एजाज हमारे साथ जुड़े हैं, इनसे ही जानना चाहेंगे हदबंदी कमीशन की रिपोर्ट्स के हवाले से, और जो कमीशन के सामने, जो एसोसिएट मेंबरन के सामने रिपोर्ट पेश की जाएगी, उसके बाद क्या कुछ सूरत हाल रहेगी। सनम, खैर मकदम है आपका। स्पेशल रिपोर्ट में जो एसोसिएट मेंबरान हैं, बताया जा रहा है कि उनके सामने अब रिपोर्ट जो है हदबंदी कमीशन की वो रखी जाएगी, और इसी महीने में बताया जा रहा है कि वो रिपोर्ट जो है उनको सौंपी जाएगी। उसके बाद एतराजात के बाद ही उसको पब्लिक डोमेन में लाया जाएगा। बिल्कुल 6 मार्च 2020 और 6 मार्च 2020 को जब डिलिमिटेशन कमीशन को वजूद में लाया गया था रिटायर्ड जस्टिस रंजन देसाई की सरबराही में, तब बताया गया था कि 2021 6 मार्च को ये मुकम्मल होगा। 6 मार्च 2021 को मुकम्मल नहीं हो सका तो तब बताया गया कि 1 साल और इसमें एक्सटेंड किया जाएगा, यानी 6 मार्च 2022 की अब इसकी आखिरी तारीख है। इस बीच में उतार चढ़ाव बहुत देखने को मिले। नेशनल कॉन्फ्रेंस के एमपीज जो इसके बेसिक मेंबरान भी हैं एज पर कॉन्स्टिट्यूशन, उनका पहली मीटिंग से वॉकआउट भी रहा, दूसरी शिरकत भी रही, और उसके बाद हंगामा राय हुई। लेकिन जो फेजेस हैं इस डिलिमिटेशन कमीशन के जो प्रोसेस करने में, उनमें से बड़े फेज जो है अभी मुकम्मल नहीं हुए हैं। अभी फेज 2 हुए हैं, और उसके बाद अब तीसरा फेज आएगा कि जो रिपोर्ट दी गई है उसकी एक मीटिंग और होनी है मेंबरान पार्लियामेंट की, जो इसके मेंबरान हैं उनकी और चेयरमैन की, और उसके बाद वो जो कुछ भी वहां से आउटकम निकल के आएगा उसकी हार्ड कॉपी बनेगी, वो मेंबरान को दी जाएगी। उसके साथ साथ पब्लिक डोमेन पे डाला जाएगा। पब्लिक डोमेन पे एक स्पेसिफिक टाइम दिया जाएगा, 1 महीना 2 महीने जितना भी उसका टाइम रखा जाएगा। उसके बाद पब्लिक का रिएक्शन आएगा। फिर ये मेंबरान पब्लिक में जहां कहीं भी एतराजात वगैरह हों या पब्लिक के ओपिनियन पे कुछ बात होगी, उसको लेके मेंबरान उस ग्राउंड सिचुएशन को असेस करने के लिए एरिया में जाएंगे। तो यूं कह सकते हैं अभी लंबी लाइन है, दिल्ली अभी बहुत दूर है। कुल मिला के डिलिमिटेशन कमीशन का भी जो सरकार को है अब जरूरी है, क्योंकि डिलिमिटेशन कमीशन बना हुआ है तो शायद इसकी डेट सरकार को एक्सटेंड करनी ही पड़ेगी, क्योंकि अब बचे कुछ दिन हैं और बचे कुछ दिनों में ये डिलिमिटेशन कमीशन की रिपोर्ट जो है वो मुरतब नहीं हो सकती है, तो फिर इसका डेट एक्सटेंड। अगर हम एतराजात की बात करें तो एतराजात जो है वो मुतवक्का है, क्योंकि एक तरफ नेशनल कॉन्फ्रेंस और दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी के मेंबरान है। भारतीय जनता पार्टी इसको एक्सेप्ट करेगी जो भी जो रिपोर्ट सामने आएगी, मगर नेशनल कॉन्फ्रेंस ने जिस तरह पहले ही स्टैंड लिया है कि वो इसके हक में नहीं है, तो ऐसा लग रहा है कि एतराजात मुमकिन है। एतराजात के बाद क्या नए सिरे से फिर रिपोर्ट बनाई जाएगी जिसको पब्लिक डोमेन में रखा जाएगा? देखिए, बिल्कुल एतराजात मुमकिन ही नहीं, मुतवक्का ही नहीं, बल्कि एतराजात होंगे, क्योंकि ये जो डिलिमिटेशन कमीशन है ये असेंबली सेगमेंट्स को भी इधर उधर करने जा रहा है। यानी कौन सा गांव, कौन सा एरिया किस असेंबली सेगमेंट के साथ जोड़ेगा, और जो नए असेंबली सेगमेंट्स बनाए जाएंगे तो उनमें कौन किस असेंबली सेगमेंट का एरिया काट के किसके साथ जोड़ा जाएगा। तो उसमें बहुत से लोगों को एतराज, पब्लिक को, ये तो मैं सरकारी तौर पर नहीं कहूँगा, पब्लिक को भी कई जगहों पर एतराज हो सकता है। सपोज मेरे एरिया का हो जाए
تو مجھے اعتراض ہو سکتا ہے کہ مجھے اس کانسٹیٹوئنسی سے نکال کے اس میں رکھا گیا. اس طرح کے اعتراضات ہوں گے اور یہ بہت ہوں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ جب یہ اعتراضات واپس آئیں گے, پبلک ڈومین کے بعد جب اعتراضات واپس آئیں گے تو دوبارہ اس پہ میٹنگ ہوگی اور دوبارہ سرکار کے جو ڈیلیمیٹیشن کمیشن کے عہدیدار ہیں وہ آن اسپاٹ ویریفیکیشن پہ بھی جائیں گے. تو جب وہ آن اسپاٹ ویریفیکیشن جائیں گے تو لمبا پروسیس تب اس میں لگتا ہے, کیونکہ وہاں پہ جانا اور یہ پوری JNK میں اعتراضات آ سکتے ہیں. یہ صرف ایک کانسٹیٹوئنسی سیگمنٹ میں نہیں ہوگا, کئی جگہوں پہ آ سکتے ہیں. تو اتنے بڑے ایریا کو کیٹر کرنا, اس پہ پہنچنا, یہ ڈیلیمیٹیشن کمیشن کی جو عہدیدار ہیں ان کے لیے اچھا خاصا ٹائم بھی کنزیوم کر سکتا ہے. تو جو چیما گوئیاں چل رہی ہے انتخابات کے حوالے سے, تو کیا ہم یہ مان کے چلے کہ سال 2022 میں بھی انتخابات جو ہے وہ دور دور تک نظر نہیں آ رہے ہیں؟ دیکھیں, انتخابات کرنے کی دو وجوہات ہو سکتی ہیں. یا کہ سرکار یہاں پہ بڑا لا اینڈ آرڈر معاملہ ہو, پھر کہیں نہ کہیں انٹرنیشنل پریشر ہو گورنمنٹ پہ, دلی پہ, کہ کشمیر میں پریزیڈنٹ رول چل رہا ہے تو انتخابات کرا دیا. ایسا نہ کچھ ہے نہیں, دور دور تک ایسا کچھ دکھائی نہیں دے رہا ہے. اور اس کے بعد اگر کہیں تو یہاں سرکار چلا رہی ہے, تو خود یہاں پہ سرکار چلا رہی ہے, دلی آرام سے چلا رہی ہے. تو انتخابات کی دلی کو بھی کوئی جلدی نہیں ہے. اور پھر اگر اس کے بعد ہم دوسری بات کہیں, ڈیلیمیٹیشن کمیشن جو ہے اس پر انتخابات ڈیلیمیٹیشن کمیشن کی رپورٹ کے بعد ہی ہوں گے. تو جو پروسیس اس پہ جو ٹائم لگ رہا ہے, مجھے نہیں لگتا ہے کہ سال 2022 کے آخری عشرے تک بھی وہ مکمل ہو جائے گا. اور جب وہ جون جولائی تک ڈیلیمیٹیشن کمیشن کی رپورٹ ہی نہیں آئے گی تو پھر انتخابات کیسے ہوں گے. اور اندازہ اس طرح سے لگایا جا سکتا ہے, انومان جسے ہم کہتے ہیں ہندی میں, انومان یہی ہے کہ جون جولائی کے آخر تک ڈیلیمیٹیشن کمیشن کی رپورٹ آئے گی. اس کے بعد رپورٹ کے بعد سرکاری اس میں جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں بیٹھیں گی, آبجیکشن وغیرہ جو کچھ بھی ہوگا, تو پھر اس کے بعد الیکشن کمیشن کہیں ڈیٹ فکس کرے گا, کوئی نوٹیفکیشن جاری کرے گا. تو مان لیجئے 2023 تک کے سال میں کھایا پیا کچھ نہیں والی بات ہوگی. چلے سنم, بہت بہت شکریہ تفصیلات دینے کے لیے. ہمارے سینئر ساتھی سنم اعجاز بات کر رہے تھے ڈیلیمیٹیشن کمیشن کے حوالے سے. جو تفصیلات اب سامنے رکھی جائے گی پبلک کے سامنے یا ایسوسیٹ ممبران کے سامنے, اس کے بعد جہاں پہ چیما گوئی چل رہی تھی انتخابات کے حوالے سے, اس بات پہ تفصیل دے رہے تھے ہمارے ساتھی سنم اعجاز. ناظرین, ذرا بات کریں گے سری نگر کی پریس کالونی میں آج جو احتجاج ہوا ہے, اور احتجاج کیا ہے جو ٹورسٹ کیب ڈرائیورز ہیں. ان کا کہنا ہے کہ جو ٹریفک پولیس عملہ ہے یا جموں کشمیر پولیس عملہ ہے وہ مختلف جگہ پہ ان کی چھان بین کر رہے ہیں, ان کے کاغذات چیک کر رہے ہیں, ناکے لگائے جاتے ہیں, جس کی وجہ سے جو ٹورسٹ ان کی گاڑیوں میں بھی ہوتے ہیں وہ بھی کہیں نہ کہیں تنگ آ رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ ایک ہی جگہ پہ اگر یہ رکھا جائے کہ جہاں پہ ان گاڑیوں کے کاغذات جو ہے وہ چیک کیے جائے یا جو بھی ویریفیکیشن کرنی ہے وہ کی جائے تو وہ بہتر رہتا. کیونکہ اگر یہ گلمرگ کی بات کرے, پہلگام کی بات کرے یا سونمرگ کی بات کرے, جب بھی ان روٹس پہ یہ ٹورسٹ کو لے کے جاتے ہیں تو مختلف جگہ پہ ناکے لگائے جاتے ہیں جہاں پہ ان کو تنگ طلب کیا جا رہا ہے. آپ سنیے ڈرائیور حضرات کیا کہہ رہے ہیں اس حوالے سے, پھر ہم بات کریں گے. ڈائریکٹر ٹورزم بھی اس معاملے پہ بات کر رہے ہیں, وہ بعد میں آپ تک پہنچیں گے. پہلے جو کیب ڈرائیور حضرات ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں اس معاملے کو لے کر, آپ سنیں. ہمارا یہ ہم ٹورسٹ ڈرائیورس ہیں, ہمارا پروٹیسٹ یہ ہے کہ ہم آئی جی اور ایس ایس پی ٹریفک صاحب سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ اگر آپ کو ہماری گاڑی کا ڈاکیومنٹ دیکھنا ہے, جو ہمارا یلو پلیٹ گاڑیاں ہیں, ٹیکسیز ہیں, وہ ہمیں ایک جگہ پہ دیکھو. اگر ہم گلمرگ کے لیے روانہ ہوتے ہیں تو ایک جگہ پہ ہمارے ڈاکیومنٹ چیک کر کے ہمیں الاؤ کیجیے. 5 ناکے لگانے کی کیا ضرورت ہے, 6 ناکے لگانے کی کیا ضرورت ہے. ایک جگہ پہ اگر چیک ہو جائے گا تو وہ سارا ہی چارج آن لائن ہے سارا. گلمرگ میں بھی وہی حالت, پہلگام میں بھی, سونمرگ میں بھی وہی حالت. یہ آئی جی صاحب سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ ہمیں 5 جگہ پہ نہ روکیں, جس سے ہمارا ٹورسٹ بھی ہراسمنٹ ہوتا ہے اور ہم ساتھ میں ہوتے ہی ہوتے ہیں. اور دوسری بات ہے کہ پرائیویٹ گاڑیاں ہمیں بند ہوں. چلے ادھر ڈائریکٹر ٹورزم کشمیر ڈاکٹر جی این نیتو نے اسی معاملے پہ بات کرتے ہوئے کہا کہ آلریڈی یہ معاملہ جو ہے صوبہ انتظامیہ کی نوٹس میں لایا گیا ہے, جموں کشمیر کی انتظامیہ کی نوٹس میں لایا گیا ہے کہ جو بھی ٹورسٹ یہاں پہ آتے ہیں ان کو اس طرح تنگ طلب نہیں کرنا چاہیے. یہ چیز ہم نے آلریڈی جو ہے ڈویژنل ایڈمنسٹریشن کی نوٹس میں لائی, ڈیوکام صاحب کی نوٹس میں بھی لائی ہے, اور سارے ڈی سی صاحبان کو ہم نے لکھا ہے. تو لیکن ہمیں پورا بھروسہ دیا گیا ہے کہ ٹورسٹس کی جو ہے موومنٹ کو ہمیشہ ہیسل فری طور پر جو ہے وہ کنڈکٹ کیا جائے گا. ہاں ضرور کہیں اگر کوئی دقتیں ہیں ہماری نوٹس میں لائیں, ہمارا کنٹرول روم ہے, تو
تو مجھے لگتا ہے کہ ہم ٹائم پہ اس میں انٹروین کر کے ان چیزوں کو دور کرنے کی کوشش کریں گے. اور اگر کہیں کوئی کسی قسم کی مس انڈرسٹینڈنگ بھی ہے یا کسی قسم کا کوئی ایشو ہے دیٹ ول بی ریزالو. تاکہ آنے والے دنوں میں جب ہمارا ٹورسٹ رش بڑھ جائے گا دیر شوڈ بی نو نیگیٹو میسیجنگ, نیگیٹو جو ہے کوئی ایسا. ناظرین, پچھلے دنوں سری نگر میں ایک دوشیزہ پہ تیزاب چھڑکا گیا ہے جس کے خلاف پوری وادی کی عوام جو ہے وہ غم غصے کا اظہار کر رہی ہے اور احتجاجوں کا سلسلہ بھی جاری ہے. لوگ اس معاملے کو لے کر جو دوشی افراد ہے جنہوں نے یہ اس دوشیزہ پہ اٹیک کیا ہے, ایسڈ اٹیک کیا ہے, ان کو لے کر احتجاج کر رہے ہیں اور جو انتظامیہ ہے ان سے گزارش کر رہے ہیں, اپیل کر رہے ہیں کہ ان کو سخت سخت سزا ملنی چاہیے. اسی سلسلے میں آج ہندوارہ کپوارہ میں بھی عوامی ویلفیئر فورم نے احتجاج کیا اور ان کی یہ ڈیمانڈ رہی ہے کہ جو ملوث افراد ہیں ان کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے تاکہ آئندہ اس طرح کے واقعات رونما نہ ہو سکے. دیکھیے سر, پرسوں سری نگر میں ایک دردناک اور شرمناک حادثہ ایک پیش آیا کہ ایک ہماری بہن پہ ایک ایسڈ پھینکا گیا. So we are here, we are protesting against the acid attack on a young woman at Srinagar. We simply demand justice for the victim and exemplary punishment to the criminals for this inhuman act. They should be hanged till death for this inhuman act. ہماری جو کہ یہ ایسڈ اٹیک ہوا سر, ہم یہی چاہتے ہیں کہ جو یہ کلپریٹ سے ان کو ہینگ کیا جائے ایز سون ایز پاسبل, کیونکہ کل ہماری ادھر ہم بات کریں تو پٹھن جو پلہالن کی عوام ہے انہوں نے بھی آج احتجاج کیا اور ان کے احتجاج کا مقصد یہ تھا کہ سرکار نے جو محکمے بنائے ہیں ان محکموں کی وجہ سے عوام کو فائدہ حاصل نہیں ہو رہا ہے. لوگوں کے مطابق جو سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ہے ضلع بارہمولہ کا اس کو پٹن میں رکھا گیا ہے. بازار طور پر وہاں پہ شاخ رکھی گئی ہے ان کی, جہاں پہ لوگ جو ہے اپنے معاملات لے کر جاتے ہیں. مگر جو ICDS محکمہ ہے وہ جو پلہالن کی عوام ہے ان کو اس کے لیے بانڈی پورہ جانا پڑ رہا ہے, وہ بانڈی پورہ میں رکھا گیا ہے جس کی وجہ سے لوگوں کو مشکلات ہیں. اور دونوں محکموں میں تال میل نہ ہونے کی وجہ سے جو مختلف سکیمیں لائی گئی تھی یہاں کے غریب عوام کے لیے, ان سکیموں سے عوام کو فائدہ حاصل نہیں ہو رہا ہے. جو وہاں کے 5 سرپنچ ہے, الیکٹڈ ممبران ہیں, وہ بھی آج اس دھرنے میں آئے تھے, احتجاج میں آئے تھے. ان کا کہنا تھا کہ سرکار کو اس پہ فیصلہ لینا ہوگا, جو ICDS محکمہ ہے اس کو بھی یہاں پٹن میں ہی لانا ہوگا تاکہ لوگوں کے جو معاملات ہیں وہ حل ہو سکے, لوگوں کو جو ان محکموں سے فائدہ ملنا ہے وہ ان کو مل سکے. کیونکہ انہوں نے کہا کہ میرج اسسٹنس اسکیم جو محکمہ سوشل ویلفیئر نے لائی تھی, دونوں محکموں میں تال میل نہ ہونے کی وجہ سے کسی بھی لڑکی کو فائدہ نہیں ملا ہے. حالانکہ جن لڑکیوں نے وہاں پہ اپنے فارم سبمٹ کیے تھے ان کی شادی بھی ہو گئی ہے, مگر اس اسکیم سے وہ ان کو فائدہ حاصل نہیں ہوا ہے. کہ اگر دیکھا جائے یہ جو ICDS ڈپارٹمنٹ ہے جس کو ہم یہ آنگن واڑی ورکر بول رہے ہیں, ان کی جو کام ہے لوگوں کے ساتھ ہے, تو یہ جو ریزولیشن وغیرہ ان کی جو بنتی ہے, چاہے ان میں یہ میرج اسسٹنس ہو یا آگے جو کیا کہہ رہے ہیں اس کو یہ اولڈ ایج وہ جو پینشن مل رہا ہے 60 سال کے بعد, جو یہ فارم بنا رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگ یہاں سے بنا رہے ہیں, مطلب پلہالن میں جتنی بھی یہ سینٹر ہے یہ یہاں سے بنا رہے ہیں, یہ بعد میں جاتا ہے سنبل ہو کے بانڈی پورہ جاتا ہے, تو بانڈی پورہ سے آج تک کبھی واپس نہیں آیا. اس حساب سے ہم لوگ یہاں پہ مطلب جتنی بھی یہ جنتا یہاں پہ ہے یہ پریشان ہے, یہی چاہتے ہیں کہ اس کو اگر مطلب تحصیل پٹن. چلیے ناظرین, اب ذرا موسم کے حوالے سے بھی بات کریں گے. سری نگر اور شمال و جنوب میں ہلکی برف باری اور بارشوں کا سلسلہ جاری ہے, اور آج اور کل کی اگر بات کریں تو محکمہ موسمیات کے مطابق مزید جو برف باری و بارشیں ہوگی یہ پیشگوئی کی ہے محکمے نے. اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ 8 فروری کے بعد ہی یہاں پہ موسم میں تبدیلی کے امکان نظر آ رہے ہیں. ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ موسمیات کیا کہہ رہے ہیں اس حوالے سے ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں. جی, جیسے پیش گوئی تھی ہماری پہلے سے ہی 2-3 تاریخ کو جو ہے ہلکی سے لے کے درمیانی درجے کی بارشیں اور بالائی علاقوں میں درمیانے درجے کی برف باری کے چانسز تھے جیسے ہمارا فورکاسٹ پہلے تھا. تو رک رک کے برف باری اور بارشوں کا سلسلہ جو ہے جاری ہے, خاص کر میدانی علاقوں میں بارشیں اور پہاڑی علاقوں میں برف باری. اور وہیں جموں صوبے کی اگر ہم بات کریں گے تو وہاں پہ بھی ہلکی سے لے کے درمیانے درجے کی بارشیں جو ہے بالکل صبح سے کنٹینیوسلی چل رہا ہے, خاص کر جموں کے میدانی علاقوں میں. اور
बालाई इलाकों में वहाँ पे भी हल्की बर्फबारी चल रही है। तो ओवरऑल जो ये सिस्टम खासकर वादी की अगर हम बात करेंगे तो आज लेट इवनिंग तक जो है ग्रेजुअल इंप्रूवमेंट होगा और जम्मू साइड में कंटिन्यू रह सकता है। आज लेट नाइट या टुवर्ड्स अर्ली मॉर्निंग तक कंटिन्यू रहेगा और कल 10-11 बजे से वहाँ पे भी इम्प्रूवमेंट होगा खासकर जम्मू डिवीजन में। और मौसम जो है लगभग 6 तारीख शाम तक जो है खुशगवार रहेगा। 6-7 के बीच में एक स्पेल फिर से होगा, लाइट स्पेल ही होगा 6 शाम से लेकर 7 दोपहर तक। फिर 8 को एक और वेस्टर्न डिस्टर्बेंस आ रहा है जिसके कारण जो है हल्की बारिशें बर्फबारी फिर से चांसेस हैं। थोड़ा सा क्लाउडी रह सकता है मैदानी कुछ एक जगहों पे मैदानी इलाकों में। और उसके बाद लगभग 11 तारीख शाम तक जो है मौसम बिल्कुल खुशगवार रहेगा। तो अभी फिलहाल कोई सिग्निफिकेंट वेदर सिस्टम नहीं है जिसमें हैवी स्नोफॉल या रेनफॉल का कोई प्रिडिक्शन है, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो 11 तारीख तक जो है बीच बीच में छोटे छोटे WDs आते रहेंगे तो मौसम। नाज़रीन, मरकजी सरकार की मावनत से प्राइम मिनिस्टर ग्राम सड़क योजना जो है इसके तहत मुख्तलिफ इलाकों में सड़कें तामीर करनी है और सड़कें तामीर भी हुई है। लोगों से ज़मीनें ली गई थी सड़कों को तामीर करने के हवाले से और फिर इलाकों में सड़कें बनाई गई है। बांडीपोरा के दर्जनों इलाके के जो लोग हैं, गांव के लोग हैं, उन्होंने आज DC ऑफिस बारामूला के बांडीपोरा के बाहर एहतजाज किया। लोगों का कहना है कि जो प्राइम मिनिस्टर सड़क योजना के तहत उनसे ज़मीन ली गई थी सड़कों को तामीर करने के हवाले से, मगर जो लोगों से ज़मीन ली गई थी अभी तक उनको मुआवजा नहीं दिया गया है। अगरचे मुख्तलिफ इलाकों में सड़कें बनाई भी गई है मगर जो उनको मुआवजा मिलना था वो मुआवजा अभी तक उनको नहीं दिया गया है। पहले एक रोड निकाला गया 2007 से आलूसा टू कैसन, उसका भी अभी 4 किलोमीटर का मुआवजा बकाया है, जबकि जमीन का कीमत भी किया गया और हमारे साथ वादा भी किया गया कि 2013 में आपका ये मुआवजा हम एंड करेंगे। 2013 में रोड मैग्नेमाइज होती है और आप जो उस पे सर्विस भी चालू है 2014 से, अभी तक उस 3 किलोमीटर का मुआवजा नहीं मिला है। उसके बाद दूसरी रोड निकाली गई आलूसा से शेख मकाम टू हलमतपोरा और उसका भी अभी मुआवजा बकाया है और 2017 में 18 में वो भी मैग्नेमाइज होगी, 19 में लास्ट में। अर्दस मज निमुत PMG वाले जमीन रोड खतर युस हिल कॉलोनी पे टंगवारी रोड गसान मुआवजा रिन्यून कागज बन तुम कर सबमिट DC ऑफिस तक, मगर वुक तुम 30 वहर कुल 20 वहर कुल बेसहारा गरीब आवाम गरीब जमीन। नाज़रीन, जिला बारामूला के उड़ी इलाके में सब डिवीजन उड़ी में आज जो मुंतखबा नुमाइंदे यानी 5 सरपंच या BDC मेंबरान हैं उन्होंने एहतजाज किया और एहतजाज का मकसद था कि जो BDO उड़ी है उनकी तब्दीली को लेकर उन्होंने इंतजामिया से कहा है कि जो BDO उड़ी है उनकी तब्दीली को जल्द से जल्द रोका जाए और अगर सरकार की तरफ से ये फैसला वापस नहीं किया गया है, इसको नहीं रोका गया है, तो सारे जो मेंबरान हैं वो अपने ओहदों से इस्तीफा दे सकते हैं। हमारा यहाँ पे BDO साहब अभी आए हुए थे, 3 ही महीने हो गए। BDO जो नवीद साहब हैं उड़ी में आए, सर जितना काम हम 2 साल से नहीं कर पाए उतना काम उन्होंने 2 महीने में किया और इतना जबरदस्त काम कर रहे थे, पंचायत को इतनी रेस्पेक्ट दे रहे थे और अभी हमें पता चलने लगा था कि हाँ पंचायत है। हमारे पिछले 2 साल बिल्कुल बेकार हुए क्योंकि काम नहीं हुए हल्कों में। तो आज सरकार ने यहाँ से जो अच्छा आदमी उड़ी में आता है, हम बॉर्डर पे रहने वाले लोग हैं, अगर कोई काम करने वाला अफसर आता है उसे सरकार रातों रात उठा लेती है। हमारी सर ये डिमांड है कि इस BDO को जो लोकल है यहाँ का नवीद साहब उसे वापस न जाने दिया जाए। अगर उसको वापस ये लोग भेज रहे हैं तो हम आपसे वादा करते हैं, एक होता है कहना सर, दूसरा होता है प्रैक्टिकली। हम 13 के 13 जो नाज़रीन, आखिर पे हमारी तरफ से एक इल्तिजा है यहाँ की आवाम के, जम्मू कश्मीर की आवाम के लिए। ये जो तस्वीर आप देखेंगे ये दाऊद अहमद वानी की है। दाऊद अहमद वानी, इसका ताल्लुक चकाले खान सबदन इलाके से है और मुहल्लिक मुजर में ये मुब्तला है। ये 9 बहनों का इकलौता भाई है और जो घर में जो कुछ उनके पास ज़मीन ज़्यादा थी वो इन्होंने बेच दी है इसके इलाज के लिए, मगर इलाज मुकम्मल न हो सका। ये मुहल्लिक बीमारी में मुब्तला है और इन्होंने आवाम से गुजारिश की है कि इनको मदद की जाए ताकि ये इस
جو اپنا ان کا لختی جگر ہے اس کا علاج کر سکے. اور ڈاکٹرز نے کہا کہ اگر وقت پہ اس کو علاج مل سکتا ہے تو اس کی جان بچ سکتی ہے. تو ہماری طرف سے بھی گزارش ہے عوام کو کہ یہ جو داؤد احمد وانی ہے اس کو امداد کرے, اس کی مدد کرے. اکاؤنٹ نمبر جو ان کا خود کا اس کے والد کا ہے وہ ہم آپ تک پہنچانا چاہیں گے. 056110002709 یہ اکاؤنٹ نمبر ہے جو اس کے والد کا ہے, داؤد وانی کے والد کا ہے. اس اکاؤنٹ نمبر میں اگر آپ ان کی مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس اکاؤنٹ میں وہ جو پیسہ روپے ہے وہ جمع کرے. اس کے ساتھ ساتھ ٹیلی فون نمبر بھی انہوں نے دیا ہے, ٹیلی فون نمبر پہ بھی آپ ان کو کال کر سکتے ہیں اور ان کو آپ مدد کریے. اس نوجوان کی جان بچانے کے لیے آپ سے گزارش کی جا رہی ہے کہ آپ سامنے آ جائیں. چلیے ناظرین, اس کے ساتھ ہی ابھی تک کی اسپیشل رپورٹ سے اپنے میزبان کو اس وعدے کے ساتھ دیجیے اجازت, آپ اپنا خیال رکھیں گے, ہمیں اپنی نیک دعاؤں میں یاد رکھیں گے. اللہ آپ کا ہمارا سب کا نگہبان.